बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो आपको सबसे पहले मौसूल हो सके। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे मरियत पर रोने पीटने की, गिरिया करने की, नोहा व मातम करने की। इसके बारे में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या इरशाद है, अल्लाह पाक ने क्या फ़रमाया है। किसी की मौत पर उसके अकारिब का रंजीदा व गमगीन होना और इसके नतीजे में आंखों से आंसू बहना और इसी तरह बेख्तियार गिरिया के दूसरे आसार का ज़ाहिर होना बिल्कुल फितरी बात है और इस बात की अलामत है कि इस आदमी के दिल में मोहब्बत और दर्दमंदी का जज्बा मौजूद है जो इंसानियत का एक कीमती और पसंदीदा अंसर है। इसलिए शरीयत ने इस पर पाबंदी आयद नहीं की बल्कि एक दर्जे में इसकी तहसीन और कदर अफजाई की है। लेकिन नोहा व मातम और इरादी व इख्तियारी तौर पर रोने पीटने की सख्त मुमानियत फरमाई। अवलन तो ये रोना पीटना, गिरिया वजारी और मातम करना ये मकाम अब्दियत और रज़ा के बिल्कुल ख़िलाफ़ है, यानी अल्लाह ताला ने इसकी सख्त मुमानियत की है और ये अल्लाह ताला की रज़ा के ख़िलाफ़ है। दूसरा इसलिए कि अल्लाह ताला ने इंसान को अक्ल व फ़हम की जो बेश बहा नेमत अता फ़रमाई है और हवादिस को अंगेज़ करने की जो ख़ास सलाहियत बख्शी है। नोहा व मातम, रोना पीटना इस नेमत खुदाबंदी का गोया कुफ़रान है। नेज़ इससे अपने और दूसरे को रंज व गम में इजाफ़ा होता है और फ़िक्र व अमल की क़ुव्वत कम अज़ कम उस वक्त मफलूज और मुअत्तल हो जाती है। इलावा ज़ीन नोहा व मातम, रोना पीटना मैयत के लिए बिल्कुल बाइस तकलीफ़ होता है। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि साद बिन इबादा एक दफ़ा मरीज़ हुए तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब्दुर्रहमान बिन औफ, साद बिन अबी वक़ास और अब्दुल्ला बिन मसूद को साथ लिए हुए उनकी इयादत के लिए गए। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंदर तशरीफ़ लाए तो उनको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गाशिया में यानी बड़ी सख्त हालत में देखा, या ये कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको उस हाल में देखा कि उनके गिर्द आदमियों की भीड़ लगी हुई थी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ख़त्म हो चुके। ये बात आपने या तो उनकी हालत से मायूस होकर अपने अंदाजे से फरमाई या बतौर इस्तफ़हाम के उन लोगों से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ़्त किया जो पहले से वहाँ मौजूद थे। उन लोगों ने अर्ज़ की, नहीं हज़रत, अभी ख़त्म तो नहीं हुए हैं। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनकी वो हालत देखकर रोना आ गया। जब और लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गिरिया के आसार देखे तो वो भी रोने लगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लोगों अच्छी तरह सुन लो और समझ लो, अल्लाह ताला आँख के आंसू और दिल के रंज पर तो सज़ा नहीं देता क्योंकि इस पर बंदे का इख्तियार और काबू नहीं है। और ज़बान की तरफ इशारा करके फरमाया, लेकिन इस ज़बान की गलत रवी पर यानी ज़बान से नोहा व मातम करने पर सज़ा देता है और इन्ना लिल्लाह पढ़ने पर और दुआ इस्तग़फ़ार करने पर रहमत भी फरमाता है। और ये हकीकत भी है कि मैयत के घर वालों के रोने पीटने की वजह से उसको अज़ाब होता है। सही बुखारी और सही मुस्लिम। इस हदीस का असल पैगाम तो यही है कि किसी के मरने पर नोहा व मातम ना किया जाए। ये चीज़ अल्लाह के ग़ज़ब और अज़ाब का बाइस है, बल्कि इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन और दुआ इस्तग़फ़ार के ऐसे कलमे पढ़े जाएँ और ऐसी बातें की जाएँ जो अल्लाह की रहमत और उसके फ़ज़्ल व करम का वसीला बने। इस हदीस में घर वालों के रोने पीटने की वजह से मैयत को अज़ाब होने का भी ज़िक्र है। ये मज़मून रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हज़रत इब्ने उमर के अलावा उनके वालिद माजिद हज़रत उमर बिन अल-ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु और दूसरे सहाबा कराम ने भी रिवायत किया है। लेकिन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा और उनके साथ हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास इससे इनकार फरमाते हैं। सही बुखारी और सही मुस्लिम में हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हु का बयान मरवी है, जब उनके सामने हज़रत उमर और उनके साहबजादे हज़रत इब्ने उमर की हदीस इस सिलसिले में नकल की गई तो उन्होंने फरमाया, ये दोनों हज़रात बिलाशुबा सादिक हैं, लेकिन इस मामले में या तो उनको सहू हुआ या रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात सुनने या समझने में उनको गलती हुई। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात नहीं फरमाई थी।
حضرت عائشہ صدیقہ نے اس بارے میں قرآن مجید کی آیت تلاوت کی جس کا ترجمہ کچھ اس طرح سے ہے: کسی آدمی کے گناہ کی سزا دوسرے کو نہیں دی جائے گی، پھر یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ روئیں گھر والے اور اس کی سزا دی جائے بیچارے مرنے والے کو؟ لیکن حضرت عمر اور حضرت عبداللہ بن عمر نے جس طرح یہ مضمون رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل فرمایا ہے، اس سے صاف معلوم ہوتا ہے کہ نہ انہیں بھول چوک ہوئی اور نہ غلط فہمی۔ دوسری طرف حضرت صدیقہ رضی اللہ عنہ کا استدلال بھی وزنی ہے، اس لیے شارحین حدیث نے دونوں باتوں میں تطبیق کرنے کی کوشش کی ہے اور اس کے لیے توجیہاً مختلف طریقے اختیار کیے ہیں۔ ان میں سے ایک جو زیادہ معروف اور سہل الفہم ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ اور حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کی حدیثوں کا تعلق اسی صورت سے ہے کہ جب گھر والوں کے رونے میں مرنے والوں کے قصور اور غفلت کو بھی کچھ دخل ہو، مثلا یہ کہ وہ خود رونے اور نوحہ وہ ماتم کرنے کی وصیت کر کے گیا ہو جیسا کہ عربوں میں اس کا رواج تھا، یا کم سے کم یہ کہ گھر والوں کو رونے پیٹنے سے اس نے منع نہ کیا ہو۔ خود امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح بخاری میں یہی توجیہ پیش کی ہے۔ ایک دوسری توجیہ یہ بھی ہے کہ جب میت کے گھر والے اس پر نوحہ و ماتم کرتے ہیں اور جاہلانہ رواج کے مطابق اس مرنے والے کے کارنامے بیان کر کے اس کو آسمان پر چڑھاتے ہیں، تو فرشتے میت سے کہتے ہیں: کیوں جناب، آپ ایسے ہی تھے؟ یہ بات بعض حدیثوں میں بھی وارد ہوئی ہے۔ یہاں اس سلسلے میں ایک اور حدیث زیر نقل ہے۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ کے صاحبزادے ابو بردہ سے روایت ہے کہ ایک دفعہ ابو موسیٰ بیمار پڑے اور ان پر غشی کی کیفیت طاری ہو گئی، تو ان کی بیوی ام عبداللہ بلند آواز سے رونے لگی۔ پھر ابو موسیٰ کو افاقہ ہو گیا اور ہوش آ گیا، تو انہوں نے اپنی بیوی سے فرمایا: کیا تمہیں یہ نہیں معلوم کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو کوئی موت اور غمی کے موقع پر سر منڈوائے، چلائے یا کپڑے پھاڑے اور جاہلیت کے ان طریقوں سے اظہار غم و ماتم کرے تو میں اس سے بری اور بے تعلق ہوں، یعنی میں اس سے بری اور بے تعلق ہوں۔ ابو بردہ کہتے ہیں کہ ابو موسیٰ یہ حدیث اپنی بیوی کو سنایا کرتے تھے۔ صحیح بخاری اور صحیح مسلم۔ ایک اور روایت ہے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: جو کوئی غمی اور موت کے موقع پر اپنے رخساروں پر تماچے مارے اور منہ پیٹے، گریبان پھاڑے اور اہل جاہلیت کے طریقوں پر واویلا کرے، وہ ہم میں سے نہیں، یعنی وہ ہمارے طریقوں پر نہیں۔ صحیح بخاری اور صحیح مسلم۔ اللہ تعالیٰ میری اور آپ کی رہنمائی فرمائے۔ ہم نے اکثر دیکھا ہے اپنے گھروں میں، محلوں میں، علاقوں میں کہ جب خدا نہ خواستہ کسی کے یہاں کوئی فوتگی ہو جاتی ہے تو وہ ایک بینڈ ڈال دیتے ہیں، نوحہ و ماتم شروع کر دیتے ہیں، میت کو پکار پکار کر، جھنجھلا جھنجھلا کر اس سے گریہ وزاری کر رہے ہوتے ہیں، جو کہ جاہلانہ طریقہ ہے۔ خدا نہ خواستہ اگر کسی کے گھر میں ایسا کوئی وقت آئے تو اس وقت سب سے بہترین دعا جو اللہ رب العزت نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہم تک پہنچائی ہے وہ ہے اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ۔ بے شک آپ کو رونا آئے گا، آپ کا اپنا قریبی عزیز اس دنیا سے رخصت ہو گیا، اس کی محبت آپ کو یاد آئے گی، لیکن اس محبت میں آنسو بہانے سے اللہ پاک نے آپ کو منع نہیں کیا۔ آپ آنسو بہا سکتے ہیں، لیکن مارنا پیٹنا خود کو، گریبان پھاڑنا، کپڑے پھاڑنا، جاہلانہ طریقے سے واویلا مچانا، ان سب چیزوں کی سخت ممانعت کی گئی ہے۔ اپنے ارد گرد دین کی روشنی پھیلائیے، دینی معلومات کو زیادہ سے زیادہ عام کیجیے تاکہ ہمارے یہاں جو یہ جاہلانہ انداز رواج عروج پا گیا ہے یہ ختم ہو سکے اور ہم دین پر کاربند ہو سکے۔ اپنی خاص دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔